खालदा का बेटा यूनान होता था और घर में इसकी शादीशुदा बेटियों ने शौहरों समेत डेरा लगाया हुआ था जो कोई काम ना करते। और अरशद यूनान से पैसे भेजता तो सारे खाते और खालदा की बहू आमना 17 लोगों की खिदमत पर मामूर थी। और जब आमना की बेटी हुई तो खालदा ने इसे भी आमना के साथ कामों पर लगा दिया और किसी को इसकी पढ़ाई की फिक्र न थी और रात भर रोती रहती। 15 साल बाद अरशद यूनान से वापस आ रहा था और एयरपोर्ट पर सवाए आमना और बेटी के अलावा सब मौजूद थे। और अरशद आमना और बेटी से मिलने के लिए बेताबी के साथ घर पहुंचा तो सामने का मंजर देखकर इसके हवास गुम हो गए। किसने चुराया है मेरा हार? आमना की नंद इतनी जोर से दहाड़ी थी कि किचन में काम करती आमना बेइख्तियार लरस सी गई। सुबह से घर में तबाही मची हुई थी क्योंकि आमना की बड़ी नंद का सोने का हार गुम हो गया था। मिल जाएगा बेटा, परेशान क्यों होती है? आमना की सास प्यार से इसे समझा रही थी, मगर अलमारी का एक एक कपड़ा निकालकर फर्श पर फेंकते हुए आमना की बड़ी नंद सिदरा बेहाल हुए जा रही थी। यूं लगता था जैसे इस पर कोई दीवानगी का दौरा सा पड़ गया है। इसने अपने कमरे की हर चीज ऊंधी कर दी। अम्मा, मेरा हार मेरे कमरे में नहीं है। मुझे पक्का पता है कि इसे किसी ने चुरा लिया है। उस दिन मैंने पड़ोस की शादी में पहना था ना, तो सभी ललचाई हुई नजरों से मेरे हार को देख रहे थे। सिदरा आंखों में आंसू भरकर बोली। अम्मा आगे बढ़कर इसे अपने साथ लिपटाकर प्यार करने लगी। अरे फिक्र मत कर, अभी मिल जाएगा। और ना भी मिला तो मैं तेरे भाई अरशद को बोलूंगी, वो बाहर से तेरे लिए पैसे भेजेगा। मैं तुझे नया हार बनवा दूंगी। या तेरा भाई कमाता ही किस लिए है? किचन में काम करती आमना के हाथ ठटक से गए। बदकिस्मती से अरशद जितने भी पैसे भेजता था वो सब के सब सास के हाथ में ही होते थे। इसमें आमना का कोई हिस्सा ना होता था, मगर दूर बैठा अरशद तो कुछ और ही समझता था। अम्मी, मैंने पूरा घर छान मारा है, लेकिन मैंने अभी तक भाभी का कमरा चेक नहीं किया। मैं वो कमरा भी देखना चाहती हूँ। ये हर वक्त मेरी खुशियों को नज़र लगाती रहती है। क्या पता इसी ने चुराया हो। सिदरा बल खाते हुए अपने कमरे से निकली और धड़म से आमना के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। अंदर सोई हुई आमना की 15 माह की बेटी अचानक जोर जोर से रोने लगी। आमना अपना काम छोड़कर किचन से बाहर निकल आई थी। सिदरा को रोकने की जुर्रत इसमें थी नहीं, बस खामोशी से इसे अपने कमरे को तहस नहस करते देख रही थी। सिदरा ने आमना की अलमारियों में रखी हर चीज़ ज़मीन पर गिरा दी। इसका ड्रेसिंग टेबल दराज, यहाँ तक कि इसने बेड का गद्दा तक उठाकर पूरे कमरे में देख लिया। आमना की दोनों छोटी नंदें भी तमाशा देखने के से अंदाज में आसपास खड़ी थीं और आमना की सास तो बेटी के साथ मिलकर हर चीज़ ढूंढ रही थी। और तभी सिदरा की नज़र दराज के कोने में पड़े स्याह रंग के शॉपर पर पड़ी। अरे ये क्या है अम्मी, ज़रा देखें तो। सिदरा ने आगे बढ़कर जल्दी से शॉपर खोला। हाय हाय, इतनी भारी चूड़ियां सोने की, ये इसके पास कहाँ से आई? सिदरा ने सर उठाकर मशकूक नज़रों से आमना को देखा, जिसके चेहरे पर परेशानी के असरात नमूदार हो गए थे। वो बेख्तियार 2 कदम चलकर आगे आई। वो सिदरा बाजी, ये मेरी हैं, मेरी अम्मी ने मुझे शादी के मौके पर दी थीं। बाकी सारा जेवर तो आप लोगों ने ले लिया था, बस यही चूड़ियां बची हैं। आमना का लहजा कांप कर रह गया था। सिदरा ललचाई हुई निगाहों से चूड़ियों को देखते हुए बार बार अपने हाथ में पहनकर देख रही थी। चूड़ियां भारी थीं और आमना का दिल हलक में अटक रहा था। वो तो पहले ही अपनी शादी का सारा सोना इन लोगों के हवाले कर चुकी थी, जो अब न जाने कहाँ था। हमें ज़्यादा जताने की ज़रूरत नहीं है, ये तुम्हारी माँ ने दी थी। हमने भी तुम्हें कई तोले सोना डाला था। तुम दोनों मियाँ बीवी ने खुद ही फैसला किया था कि इसे बेचकर अरशद यूनान चला जाए। सिदरा ने दोनों चूड़ियां बाजू में पहन ली थीं और अब मुतमईन अंदाज में कह रही थी, अम्मा मुझे ये चूड़ियां पसंद हैं। हार गुम हो गया है तो कोई बात नहीं, मैं ये चूड़ियां रख लेती हूँ। इसने मुतमईन अंदाज में अपनी माँ की तरफ देखते हुए कहा। आमना ने घबराकर अपनी सास की तरफ देखा कि शायद वो मना करें। ये चूड़ियां तो इसकी थीं, मगर वो प्यार से बेटी का माथा चूमते हुए कह रही थी, हाँ हाँ बेटा, ले ले। घर में मौजूद हर चीज़ पर तुम लोगों का भी उतना ही हक है जितना कि इस कलमोही आमना का है।
सिद्रा खुशी खुशी कमरे से बाहर निकल गई थी। दोनों नंदे भी मुंह बनाते हुए अपना अपना मोबाइल लिए लाउंज में आ बैठी थीं, जहां इनके शौहर ऊंची आवाज में टीवी लगाए कोई फिल्म देख रहे थे। घर में एक चिड़िया घर का सा समा बंधा हुआ था। आमना की सास बेटी के पीछे कमरे से निकली तो आमना की आंखों में आंसू देखकर रुक गई। तुम किस खुशी में आंसू बहा रही हो बीबी? जरा सी चूड़ियां अपनी बहन को क्या दे दी हैं? बड़ी तकलीफ हुई है? जाकर किचन में खाना बना और दोबारा मेरी बेटी की खुशियों पर नजर मत रखना। उन्होंने उंगली उठाकर आमना को धमकी दी। आमना खामोशी से अपने कमरे में चली आई, जहां इसकी छोटी सी बेटी सना बिलक बिलक कर रो रही थी। वो पैदाइशी तौर पर ही कमज़ोर थी और आमना सारा दिन किचन में ससुराल वालों के कामकाज करती रहती, तो इस पर तवज्जो देने का वक्त ही ना मिलता। नतीजतन वो मज़ीद कमज़ोर होती जा रही थी। इस वक्त वो बुरी तरह से रो रही थी। आमना ने आगे बढ़कर इसे गोद में लिया और इसे दूध पिलाने लगी। बच्ची खामोश हो गई। आमना ने आंसू भरी नज़रों से अपने कमरे का जायज़ा लिया, जहाँ की हर चीज़ रफ्ता रफ्ता इसकी नंदे इसे छीन चुकी थीं। इसके कमरे में शानदार फर्नीचर हुआ करता था, जो मंजली नंद को पसंद आ गया और इसने घर में आते ही अपना टूटा फूटा फर्नीचर आमना के कमरे में रखवा कर इसका शानदार फर्नीचर अपने कमरे में सेट करवा लिया था। टूटी हुई दराजें, अलमारी के लटकते हुए पट और इस वक्त ज़मीन पर फैला हुआ सारा काट कबाड़। आमना ने एक ठंडी सांस ली। किचन का सारा काम समेटने के बाद इसे अपने कमरे को भी सही करना था। बच्ची को सुलाकर इस पर कंबल डालते हुए आमना बाहर निकली। इसके जहन में तो बस एक ही बात थी कि आने वाले सख्त सर्दी के दिनों के लिए इसकी बच्ची के पास कपड़े नहीं हैं। अभी इसने कमरे से बाहर कदम रखा ही था जब सास ने चिल्लाकर कहा, बड़े गोश्त की बिरयानी बना ले आमना, सिद्रा के शौहर को बहुत पसंद है, और साथ में कड़ी चावल भी बना लेना। छोटी ने फरमाइश की है। फ्रिज में कबाब रखे हैं, वो भी तल लेना, और ज़रा जल्दी हाथ चला ले। 12 बजने को आए हैं, अभी तक तूने आटा भी नहीं गूंदा। गंदे बर्तनों का ढेर सिंक में पड़ा है, जल्दी हाथ चलाओ। कड़कदार लहजे में कहते हुए आमना की सास वापस मुड़कर बेटियों से खुशकपियां करने लगी थी। आमना अपने टूटे बदन को संभालते हुए किचन में चल पड़ी। घर में इतने अफराद थे कि रोज़ाना का खाना भी ऐसे बनता जैसे घर में कोई दावत हो रही हो। आमना की तीनों नंदे अपने अपने शौहरों और बाल बच्चों समेत माँ के घर में ही रहने लगी थीं। जब से इन्हें अंदाज़ा हुआ था कि अरशद यूनान से हर महीने एक मोटी रकम भेजा करता है, तीनों के शौहरों ने हड हरामी की इंतहा करते हुए काम काज छोड़ दिया था। जवान होते बच्चों के साथ सब इसी घर में पड़े रहते और अरशद के भेजे हुए पैसों पर ऐश कर रहे थे। अरशद की बीवी को उन्होंने घर की मुलाजमा का दर्जा दे रखा था, और वाकई आमना की हैसियत मुलाजमों से ज़्यादा भी ना थी। वो नाश्ता बनाकर हटती, बर्तन धोती, सफाई करती तो सास दोपहर के खाने का ऑर्डर दे देती। आमना कई सारे लोगों का खाना 3 वक्त बना बना कर थक जाती। छोटी बच्ची मुसलसल रोती रहती, इसे माँ की कुर्बत नसीब ही ना होती। आमना ने एक नज़र उठाकर लाउंज में बैठे इतने सारे लोगों को देखा। इनमें से कोई इसकी मदद करने को नहीं आता था। सिद्रा का शौहर बीवी के हाथ में सोने की चूड़ियां देख देख कर तारीफ कर रहा था, मगर आमना जानती थी कि दर हकीकत वो राल टपका रहा है। अम्मी, अरशद भाई से कहे ना कि कुछ रकम भेज दें। सफदर आजकल कोई कारोबार करना चाह रहे हैं और इन्हें पैसों की ज़रूरत है। सिद्रा एक अदा से माँ के साथ लगी कह रही थी, अरे हाँ बेटा, फ़िक्र क्यों करती है, आज ही इसका फ़ोन आएगा तो मैं इसे कह दूंगी। अम्मा ने प्यार से इसकी जानिब देखते हुए कहा। अचानक मंजली नंद बोल उठी, अम्मी आपको सिर्फ सिद्रा नज़र आती है, मैं और मेरा शौहर क्यों दिखाई नहीं देते? देख नहीं रहे, हमारे बच्चे बड़े हो रहे हैं, हमें इनकी शादियां भी करनी हैं। नईम को भी पैसों की ज़रूरत है। इसने अपने शौहर का नाम लिया। अम्मा ने हाथ उठाकर कहा, अरे तुम फिक्र क्यों करती हो? जिसको जो चीज़ चाहिए अभी अरशद का फ़ोन आता है, बता दो, मैं सब कुछ कह दूंगी। वो महीने के आखिर में पैसे भेज देगा। आमना ने एक ठंडी सांस भरी, सर झटका और खाना बनाने पर तवज्जो मरकूज कर दी। थोड़ी ही देर के बाद अरशद का फ़ोन आ गया। लाउंज में ऐसा हंगामा मच गया जैसे कोई तूफान आ गया हो। सब अपनी अपनी लिस्ट गिनवा रहे थे। अरशद फितरतन शरीफ इंसान था, ज़्यादा बहस को पसंद नहीं करता था।
इस वक्त भी वो सबके जवाब में बस यही कह रहा था कि हाँ वो जल्द रकम भेज देगा। सबसे बड़ी रकम की फरमाइश तो सिद्रा के शौहर सफदर ने की थी। इनकी 2 बेटियां थीं जो कॉलेज जाती थीं, लेकिन इसके बावजूद दोनों की हवस थी कि ख़त्म होने का नाम ही ना लेती थी। सफदर ने फरमाइश की थी कि इसे 5 लाख रुपए की रकम चाहिए जिससे वो अपना कारोबार शुरू कर सके। थोड़ी देर के लिए तो अरशद चुप सा रह गया, मगर इसने हामी भर ली। सिद्रा ने रोते हुए अरशद से कहा था कि भाई आप तो जानते ही हैं कि सफदर का चलता हुआ कारोबार ख़त्म हो गया है। मुझे मजबूरन अम्मी के घर रहना पड़ रहा है। भाभी दिन रात मुझे बातें सुनाती रहती हैं और आंखें दिखाती हैं कि मैं आपका दिया हुआ खा रही हूँ। प्लीज़ सफदर के लिए पैसे भेज दें ताकि ये अपना कारोबार शुरू करें और हम अपने घर में शिफ्ट हो जाएं। सिद्रा की बात पर दूसरी जानिब मौजूद अरशद को शदीद तैश आ गया था। बुलाओ आमना को, मैं इससे बात करना चाहता हूँ। इसकी संजीदगी भरी आवाज़ उभरी तो सिद्रा ने झूठ मूठ के आंसू साफ करते हुए आमना को आवाज़ दी। भाभी, अरशद भाई आपको बुला रहे हैं। किचन में काम करती आमना को अंदाज़ा ना था कि अरशद ने इसे क्यों बुलाया है, मगर इसके ऊपर एक खुशगवार सी हैरत छा गई। इतने लोगों के बीच में अरशद ने इसे बात करने के लिए कहा था। वो दिल ही दिल में मगरूर सी होने लगी। धीरे धीरे चलती हुई वो बाहर आई। अम्मा के मोबाइल पर कॉल आई हुई थी। उन्होंने मोबाइल आमना के हाथ में पकड़ा दिया। आमना ने इधर उधर देखा। घर में मौजूद सारे अफराद इसकी जानिब यूं देख रहे थे जैसे पता नहीं वो क्या करने वाली हो। इन सब की मौजूदगी में ही इसे बात करनी थी। किसी में इतनी शर्म ना थी कि शौहर अपनी बीवी से बात करना चाहता है तो 2 मिनट के लिए इन्हें अलहदगी दे दें। आलिया ने झिझकते हुए अरशद को सलाम किया। दूसरी जानिब इसने आमना के सवाल का भी जवाब नहीं दिया। ये मैं क्या सुन रहा हूँ? आमना, अगर सिदरा बाजी चंद दिनों के लिए हमारे घर मेहमान के तौर पर आ ही गई हैं तो तुम इन्हें बात बात पर आंखें क्यों दिखाती हो? झगड़ा क्यों करती हो इनसे? तुम्हें किसने ये हक दिया है कि तुम इन्हें बोलो कि वो तुम्हारा दिया हुआ खाती हैं? मैं यहाँ पर कमाता ही किस लिए हूँ? तुम सबकी ज़रूरतें पूरी करने के लिए ही ना। आइंदा मैं ना सुनूं कि तुमने बाजी से कोई गलत बात की है। अरशद तो आमना पर चढ़ दौड़ा। वो हक्का बक्का दूसरी जानिब इसकी बात सुन रही थी। इसने एक नज़र सिदरा की जानिब देखा जो बेनियाजी से अपनी कलाई में मौजूद चूड़ियों को घुमा रही थी। नहीं अरशद, मैंने तो बाजी को ऐसा कुछ नहीं कहा। इसने हकलाते हुए कुछ कहने की कोशिश की, मगर दूसरी जानिब अरशद ने कॉल ही काट दी थी। टूं टूं की आवाज़ आई तो आमना ने मोबाइल कान से हटाकर देखा। आय हाय, फ़ोन ही बंद कर दिया। मेरे बेचारे बच्चे ने। तुझसे तो वो बात ही नहीं करना चाहता। न जाने क्यों जहर घोल दिया है तूने मेरे बेटे की ज़िंदगी में। परदेस में जाके बैठा है और बीवी का भी सुख नसीब नहीं इसे। कैसी लालची औरत ब्याह कर ले आई हूँ मैं इसके लिए। अम्मा ने अपना माथा पीटा। लाउंज में मौजूद तमाम ही अफराद अपनी अपनी राय देने लगे। सभी के ख्याल में आमना ही कसूरवार थी जो कि अपने शौहर को मोहब्बत के 2 बोल भी नहीं बोल सकती। आमना ज़मीन में शर्म के मारे गड़ने लगी। बड़ी मुश्किल से कांपते हाथों से इसने मोबाइल वापस किया और वापस किचन में चली गई, क्योंकि सास ने कहा था कि ज़ोहर की अजान से पहले पहले खाना तैयार कर लेना। खाना बन गया तो सारे अफराद खाते साथ ही अपने अपने कमरों में जा घुसे। गंदे बर्तनों का एक ढेर आमना का मुंतज़िर था और तभी इसकी बच्ची सना उठकर रोने लगी। आमना घबराकर कमरे की तरफ लपकी। बच्ची खांस रही थी, इसका सीना खराब हो रहा था। आलिया को अंदाज़ा था बढ़ती ठंड में इतने छोटे बच्चे के लिए मोटे कपड़ों की ज़रूरत होती है। इसने फैसला कर लिया कि वो आज रात फिर सास से बात करेगी। रात के खाने के वक्त इसने हिम्मत कर ली और सास के पास आ गई। उस वक्त इनके पास छोटी नंद बैठी हुई थी। अम्मी, वो मैंने आपसे कहा था ना, मुझे सना के लिए कुछ गर्म कपड़े खरीदने हैं। आप मुझे प्लीज़ कुछ पैसे दे दें, वरना सना बीमार पड़ जाएगी। इसका सीना सुबह से ख़राब हो रहा है सर्दी की वजह से। आमना ने झिझकते हुए कहा। सामने बैठी हुई सास ने अचानक कहा, पीछे ही पड़ गई है तू तो आमना। बोला तो था कि अरशद पैसे भेजेगा तो इसमें से निकाल कर कुछ दे दूंगी, मगर समझ नहीं आता कि तेरे लालच की कोई हद है भी या नहीं। अम्मा ने नफरत भरे अंदाज में इसे देखते हुए घुराकर कहा। पास ही छोटी नंद बैठी हुई थी। अरे अम्मी, मांग रही है तो दे दें, कोई 1000-2000 रुपए। सर खाया हुआ इन्होंने भी, हर थोड़ी देर के बाद आ जाती हैं मिनमिनाते हुए। छोटी नंद की आवाज़ पर आमना शर्म के मारे ज़मीन में गड़ गई।
یوں لگ رہا تھا جیسے وہ بھیک مانگ رہی ہے، حالانکہ وہ اپنے شوہر کی کمائی میں سے اس کی بیٹی کے لیے چند روپے مانگ رہی تھی۔ آمنہ کی ساس نے ایک نفرت بھری نگاہ اس پر ڈالی اور اپنا بٹوا کھول کر اس میں سے 2,000 روپے نکالے۔ یہ لے پیسے اور اب دوبارہ مجھ سے کچھ مت مانگنا، بہت عیاش ہو گئی ہے تو۔ ساس نے روپیہ آمنہ کے قدموں کے پاس پھینکتے اور نخوت سے منہ دوسری جانب کر لیا۔ آمنہ نے لرزتے ہاتھوں سے نیچے جھک کر وہ پیسے اٹھا لیے۔ پسینہ پسینہ ہوتے ہوئے اسے بس یہی خیال آ رہا تھا کہ نہ جانے اس کی مشکلات کب ختم ہوں گی۔ اور تبھی چھوٹی نند اٹھی۔ ارے امی، میں تو بھول ہی گئی تھی، وہ میں نے درزی کو کچھ کپڑے سلنے کے لیے دیے ہوئے تھے، وہ کل اٹھانے ہیں، مجھے کچھ پیسے دے دیں تاکہ میں اپنے کپڑے اٹھا کر لے آؤں۔ وہ مصروف سے انداز میں بولی تو آمنہ کی ساس نے ایک پیار بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ ہاں ہاں بیٹا، لے لے، جا اپنے کپڑے لے آ، موسم بدل رہا ہے، اپنا خیال رکھا کرو۔ آمنہ کی ساس نے بٹوے میں سے 1,000 کے کئی نوٹ نکال کر چھوٹی بیٹی کے حوالے کر دیے۔ وہ رقم کو دیکھ کر منہ بنانے لگی۔ نہیں امی، اتنے کافی نہیں ہیں، مجھے تھوڑی شاپنگ بھی کرنی ہے، اور دیں۔ چھوٹی نند نے کہا تو ساس نے بٹوے میں سے 5,000 کا ایک نوٹ نکال کر اس کے حوالے کر دیا۔ وہ مطمئن تو نہیں تھی مگر پھر بھی منہ بناتے ہوئے چلی گئی۔ عالیہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے ساس کو دیکھتی رہی۔ کس قدر واضح فرق تھا، مگر ساس نے تھوڑی دیر کے بعد گھر کا تو وہ خاموشی سے پلٹ کر کھانا لگانے لگی۔ دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا، آمنہ کے بالوں میں چاندی اتر آئی۔ یونان گیا ارشد نہ پلٹ کر واپس آیا اور نہ ہی اس نے کبھی آمنہ اور اپنی بیٹی کی خیریت معلوم کی۔ گھر والے سے جو بتا دیتے وہ آنکھیں بند کر کے انہی پر یقین کر لیتا۔ آمنہ کی حیثیت گھر میں ایک ملازمہ کی سی تھی، اسے کبھی نہ بڑھ سکی۔ آمنہ کی تینوں نندیں اپنے اپنے شوہروں اور بچوں سمیت ٹھاٹھ سے ماں کے گھر پر رہتی رہیں۔ ارشد کا بھیجا ہوا 1 روپیہ استعمال کرتی رہی مگر آمنہ اور اس کی بیٹی کو ان کے اترے ہوئے کپڑے ہی نصیب ہوتے۔ آمنہ کی بیٹی اب 15 سال کی ہو چکی تھی اور وہ بالکل اپنی ماں جیسی شکل و صورت کی تھی، بےحد خوبصورت اور نازک سی۔ سدرا اٹھتے بیٹھتے حسد بھری نگاہوں سے آمنہ کی بیٹی کو دیکھا کرتی، کیونکہ اس کی اپنی دونوں بیٹیاں قبول صورت تھیں اور شادی کے لائق ہونے کے باوجود اب تک ان کا کوئی رشتہ نہیں آیا تھا۔ شاید زندگی اسی طرح چلتی رہتی کہ 15 سال بعد ارشد کو یونان سے گھر واپس آنے کا خیال آ گیا۔ اس کے واپس آنے کی خبر گویا سب پر بم بن کر گری۔ انہیں تو لمبی لمبی رقمیں ہر مہینے وصول کرنے کی عادت ہو چکی تھی۔ سب نے ہی دبے دبے انداز میں ارشد کو واپسی سے منع کیا مگر اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ واپس آ ہی جائے گا۔ نہیں اماں، اب میں مزید یونان میں نہیں رہ سکتا۔ بے شک آمنہ مجھ سے بات نہیں کرتی، وہ مجھ سے ناراض رہتی ہے مگر مجھے اپنی بیٹی کا بہت خیال ہے۔ وہ 15 برس کی ہو چکی ہوگی، چند سالوں میں مجھے اس کی شادی کرنی ہے، اس لیے میرا واپس آنا ضروری ہے، ارشد نے مضبوط لہجے میں کہا۔ تو آمنہ کی ساس گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، کہیں آمنہ ہی نہ سن لے۔ انہوں نے خود سے ہی ارشد کے ذہن میں یہ بات ڈال دی تھی کہ آمنہ اس سے بات نہیں کرنا چاہتی اور ہر وقت اپنے کمرے میں گھسی رہتی ہے، گھر والوں میں اٹھتی بیٹھتی نہیں، نہ ہی اس نے اپنی بیٹی کو گھر میں کسی سے عزت سے بات کرنا سکھایا ہے۔ حالانکہ حقیقت تو یہ تھی کہ آمنہ جتنی مرضی کوشش کر لیتی اسے ارشد سے بات نہ کرنے دی جاتی۔ موبائل تو اس کے پاس تھا نہیں، دونوں ماں بیٹیاں گھر میں ملازموں جیسا ہی سلوک برداشت کرتی تھیں۔ آمنہ کے تو فرشتوں کو بھی علم نہ تھا کہ ارشد نے آج واپس آ جانا ہے۔ سب گھر والے سے لینے کے لیے ایئرپورٹ چلے گئے، وہ خاموشی سے کچن میں کام کرتی رہی۔ ساس جاتے وقت اسے ڈشوں کے نام گنوا گئی تھی جو اس نے آج بنانی تھیں۔ ارشد ایئرپورٹ سے باہر آیا تو سب نے ہی خوب لپٹا کر اسے پیار کیا مگر اس کی بےتاب نگاہیں اپنی بیوی اور بیٹی کو ڈھونڈ رہی تھیں۔ آمنہ نہیں آئی اماں؟ اس نے اپنی ماں سے پوچھا، تبھی ساتھ کھڑی سدرا چمک کر بولی، ارے تمہاری بیوی کو تم میں کوئی دلچسپی نہیں ہے بھائی، وہ تو اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی مزے سے، ہم نے بڑا اصرار کیا مگر اس نے کہا کہ وہ نہیں جائے گی۔ سدرا کی بات پر ارشد مایوس ہو گیا، اس کا دل بجھ گیا تھا، وہ کتنی چاہت سے اپنی بیوی اور بیٹی کی خاطر وطن واپس آیا تھا۔ اسی بجھے دل کے ساتھ وہ گھر واپس لوٹ آیا۔ شور سا دروازے پر بلند ہوا اور سب لوگ اندر آنے لگے۔ کچن میں کام کرتی آمنہ بے اختیار رک سی گئی۔ مردوں کی آوازوں میں ایک آواز کچھ جانی پہچانی سی لگ رہی تھی۔ وہ بے اختیار کچن سے باہر نکلی اور اس کے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ سامنے ہی ہنستا مسکراتا ارشد گھر والوں کے ساتھ اندر داخل ہو رہا تھا۔
آمنہ کو اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ ارشد نے ایک سرسری نگاہ آمنہ پر ڈالی۔ اس کا دل بجھ چکا تھا۔ رسمی سی سلام دعا کے بعد وہ ماں بہنوں کے ساتھ لاؤنج میں بیٹھ گیا۔ آمنہ نے خاموشی سے اس کے لیے شربت بنا کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ وہ ثنا کو تلاش کر رہا تھا۔ ثنا اپنے کمرے سے باہر نکلی تو وہ بھی چونک گئی۔ باپ کو پہلی دفعہ آج دیکھ رہی تھی۔ آمنہ نے اسے سلام کرنے کا کہا تو اس نے خاموشی سے آگے بڑھ کر باپ کے سامنے سر جھکا دیا۔ ارشد نے بے اختیار اسے خود سے لپٹا لیا۔ آمنہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر اس نے خود پر کنٹرول کیا اور کچن واپس چل دی۔ آج رات مہمانوں کی دعوت تھی اور اس کے پاس بہت کام تھا۔ رات کو سدرا کی بیٹی کے رشتے والوں نے آنا تھا۔ اس نے آمنہ کو صبح سے حکم دے رکھا تھا، کئی طرح کی ڈشز کے نام گنوا رکھے تھے۔ آمنہ بیچاری خاموشی سے کچن کا کام کرتی جا رہی تھی۔ عرصہ ہوا اس نے سسرال والوں کے آگے کچھ بھی بولنا چھوڑ دیا تھا۔ آمنہ کی بیٹی ثنا اپنے کمرے میں پڑھ رہی تھی جب اچانک سدرا کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ شرم نہیں آتی؟ کچن میں تمہاری ماں اکیلے کام کر رہی ہے اور تم یہاں بیٹھی پڑھائیاں کر رہی ہو۔ کون سا تیر مار لینا ہے پڑھ لکھ کر تم نے؟ شکل سے تو کسی کام کی نہیں لگتی۔ اٹھ اور جا کے ماں کا ہاتھ بٹا کچن میں۔ سدرا نے ثنا کے آگے سے کتاب چھینتے ہوئے ایک نفرت بھری نگاہ ثنا پر ڈالی۔ اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں حیرت ابھر آئی۔ ابھی تو وہ سارے گھر والوں کے کپڑے استری کر کے کمرے میں آ کر بیٹھی تھی۔ اس کا کل ٹیسٹ تھا تو آمنہ نے اسے پیار سے یہی کہا تھا کہ وہ جا کر اپنے ٹیسٹ کی تیاری کر لے، ورنہ وہ اکثر ماں کا ہاتھ بٹایا کرتی تھی۔ اسے سدرا کا رویہ سمجھ نہیں آیا، مگر وہ خاموشی سے اٹھ کر ماں کے پاس کچن میں آ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد رشتے والے آ گئے۔ سدرا نے اپنی بڑی بیٹی جس کی عمر اب 29 سال کے قریب ہو رہی تھی، اسے لا کے رشتے والوں کے بیچ میں بٹھا دیا۔ وہ قبول صورت تھی مگر اس نے کافی سارا میک اپ کر کے اپنے آپ کو خوبصورت بنانے کی کوشش کی تھی۔ رشتے والے بات چیت کرنے لگے۔ سدرا کو بڑی خوشی ہو رہی تھی، یوں لگ رہا تھا کہ یہاں اس دفعہ بات بن جائے گی۔ ارشد بھی وہیں آ کر بیٹھ گیا تھا اور خاموش نگاہوں سے سب کو دیکھ رہا تھا۔ نہ معلوم کیوں اس سے کچھ کھٹک سا رہا تھا۔ وہ جب سے آیا تھا اس نے آمنہ کو کچن میں کام کرتے ہی دیکھا تھا۔ اس کی بہنیں کوئی کام نہیں کر رہی تھیں، یہاں تک کہ گھر میں کوئی ملازمہ بھی نہ تھی، مگر وہ خاموش رہا۔ بات ابھی چل ہی رہی تھی کہ سدرا اور آمنہ کی ساس نے چائے لانے کی آواز لگائی۔ ارے یہ کون ہے؟ رشتہ لانے والی عورتوں کے منہ سے دلچسپ بھری آواز نکلی تو سدرا اور آمنہ کی ساس دونوں نے چونک کر دروازے کی سمت دیکھا، جہاں سے آمنہ کی بیٹی ثنا چائے کی ٹرالی دھکیلتے ہوئے اندر داخل ہو رہی تھی۔ سرخ و سفید رنگت پر سبز رنگ کی آنکھیں انتہائی خوبصورت لگ رہی تھیں۔ اس نے کوئی میک اپ نہیں کر رکھا تھا۔ سلیقے سے اوڑھا ہوا دوپٹہ اور نکلتا ہوا قد اسے ممتاز بنا رہا تھا۔ رشتہ کرنے والوں کی نظر سدرا کی بیٹی سے کب کی ہٹ چکی تھی۔ وہ مسلسل ثنا کا جائزہ لے رہی تھی۔ سدرا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ثنا کو اٹھا کر کمرے سے باہر پھینک دے۔ اس نے ایک نفرت بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتی، اچانک چھوٹی بہن کا شوہر بول اٹھا، یہ ہمارے سالے کی بیٹی ہے، یہ جو سامنے بیٹھا ہے آج ہی بیرون ملک سے واپس آیا ہے، اس کی بھی شادی کی عمر ہو گئی ہے۔ سدرا نے اپنے چھوٹے بہنوئی کی طرف دیکھا جو مسکرا رہا تھا۔ وہ اور اس کی بیوی جو چاہتے تھے انہوں نے کر دیا تھا۔ ان کی تو دلی خواہش تھی کہ سدرا کی بیٹی کی شادی نہ ہو۔ دونوں بہنوں کی آپس میں جنگ کبھی ختم کہاں تھی۔ سدرا کی بیٹی کو اندازہ ہو گیا تھا کہ محفل میں اب اس کی کوئی جگہ نہیں رہی۔ وہ پیر پٹکتے ہوئے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ مہمانوں نے پیار سے ثنا کو اپنے برابر میں بٹھا لیا تھا۔ ثنا خوفزدہ نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے ان کے سوالات کا جواب دے رہی تھی۔ دادی اور سدرا سامنے صوفوں پر بیٹھے کھا جانے والی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھیں۔ وہی ہوا جس کا خدشہ تھا۔ جاتے جاتے وہ لوگ ثنا کے لیے رشتے کا کہہ گئیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ثنا بھی عمر میں بہت چھوٹی ہے، وہ لوگ چند سال انتظار بھی کر سکتے ہیں، مگر انہیں سدرا کی بیٹی پسند نہیں آئی تھی۔ ارشد نے رشتے والوں کو جواب دے دیا تھا، مگر مہمانوں کے گھر سے نکلتے ہی سدرا آمنہ اور اس کی بیٹی پر چڑھ دوڑی۔ صحیح تربیت کی ہے بیٹی کی، زمانے بھر کی عیاش ہے یہ تمہاری بیٹی، خود تو تھی ہی تم، اپنی بیٹی کو بھی تم نے ویسا ہی بنا دیا ہے۔ ساری زندگی یہ میری خوشیوں کو کھاتی رہی اور اب اس کی بیٹی میری خوشیوں کو کھائے گی۔ امی دیکھ رہی ہیں آپ؟ آنکھوں میں آنسو بھرتے ہوئے سدرا حلق پھاڑ کر چلا رہی تھی۔ آمنہ اور ثنا ہکا بکا ایک دوسرے کی شکل دیکھ رہی تھیں، مگر کوئی اور بھی تھا جو حیرانی سے یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، اور وہ ارشد تھا۔
اس نے تو فون پر ہمیشہ سنا تھا کہ گھر میں لڑائی جھگڑے صرف آمنہ کرتی ہے، مگر اس وقت ثنا جس طرح حلق کے بل چلا کر آمنہ اور اس کی بیٹی کو گالیاں دے رہی تھی، اس سے تو صاف ظاہر تھا کہ ارشد کو غلط باتیں بتائی گئی تھیں۔ سدرا یکدم آگے بڑھی اور اس نے ثنا کے بال دبوچ لیے۔ تجھے تو میں جان سے مار دوں گی، جان بوجھ کر آئی تھی نا کمرے میں؟ اپنی شکل کا بڑا گھمنڈ ہے، ساری عمر ملازموں جیسی حیثیت رہی ہے تم ماں بیٹیوں کی، اور ابھی ایک دم تم لوگوں کو اپنا حق یاد آ گیا ہے۔ خبردار جو میری اور میری بیٹیوں کی خوشیوں پر نگاہ ڈالی تو میں آنکھیں نکال دوں گی۔ سدرا غرا رہی تھی اور اس سب میں وہ بھول ہی گئی کہ ہکا بکا پیچھے کھڑا ارشد اسے یہ سب کرتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ یکدم وہ آگے بڑھا اور اس نے سدرا کو دھکیل کر پیچھے کر دیا۔ سدرا بے یقین انداز میں پیچھے ہو گئی اور تبھی سے یاد آیا کہ ارشد تو یونان سے واپس آ چکا ہے اور ثنا تو اس کی بیٹی ہے۔ سدرا کا رنگ اڑ گیا، مگر ارشد کو تو ساری حقیقت پتہ چل چکی تھی۔ جھوٹ بولتے رہے آپ لوگ مجھ سے، میری بیوی اور میری بیٹی سے گھر بھر کے کام کروائے جاتے رہے اور میرے پیسوں سے سارا خاندان عیش کر رہا تھا۔ کئی بار مجھ سے کاروبار کی رقم منگوانے کے باوجود میں دیکھ رہا ہوں کہ تینوں بہنوئی تو اسی گھر میں پڑے ہیں، تو پھر کاروبار کہاں ہے؟ وہ پیسے کہاں ہیں جو ان سب کے لیے بھیجتا رہا؟ ارشد کڑک لہجے میں کہہ رہا تھا۔ آمنہ خاموش کھڑی تھی۔ ثنا سسکتے ہوئے باپ سے لپٹ گئی تھی اور ایک ایک کر کے تمام باتیں ارشد کو بتا رہی تھی۔ ارشد سناٹے میں رہ گیا۔ حقیقت کھل چکی تھی۔ اس نے تینوں بہنوئیوں کو حکم دیا کہ ابھی اور اسی وقت اپنے گھر چلے جائیں۔ گھر بار تو ان کے تھے نہیں، منت سماجت کر کے انہوں نے ایک دن کا ٹائم لے لیا، مگر ارشد نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اپنی بیوی اور بچوں کو حق کسی اور کو نہیں دے گا۔ ارشد کی ماں بھی خاموش وہیں کھڑی تھی، مگر ارشد نے ان پر بھی ایک نفرت بھری نگاہ ڈالی تھی۔ وہی تو تھیں جنہوں نے ہمیشہ اس کی بیوی اور بیٹی کا حق مارا تھا۔ آمنہ نے اپنے آنسو صاف کر لیے۔ دن پلٹ چکے تھے۔ اسے نہ سہی کم از کم اس کی بیٹی کو ایک اچھا مستقبل ملنے والا تھا۔